अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रासिम खान और आप देख रहे हैं सवाल तो बनता है। आज का सवाल बनता है कि 22 अगस्त हुआ या करवाया गया। एमक्यूएम के साबिक साथियों ने कुछ खुलासे कर दिए। बहुत शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीर के देखा तो फकत कतराए खून निकला। यही कुछ हाल आजकल एमक्यूएम पाकिस्तान का है। एमक्यूएम पाकिस्तान ने अपना सब कुछ लंदन में केसों पे लगा के खर्च तो कर दिया, पर उससे हासिल क्या करेगी अभी तक उसको खुद भी नहीं पता। 7 प्रॉपर्टियां मिले या ना मिले, पर इज्जत बढ़ी जा रही है, क्योंकि एमक्यूएम के साबिक साथी खुल खुल के अपने ही साथियों के सामने आ रहे हैं। जब भी तारीख में पार्टियों का नाम लिया जाए तो उनके कायदों का नाम लाजमी लिया जाएगा। अगर हम पीपल्स पार्टी की बात करें तो जुल्फिकार अली भुट्टो को कोई नहीं भूलेगा। अगर हम मुस्लिम लीग की बात करें तो आज की मुस्लिम लीग में नवाज शरीफ को कोई नहीं भूलेगा। और इसी तरह अगर हम पीटीआई की बात करें तो इमरान खान को कोई नहीं भूलेगा। और अगर आप चाहते हैं कि हम एमक्यूएम की बात करें और अल्ताफ हुसैन को भूल जाएं तो ये हो नहीं सकता, नामुमकिन है। 22 अगस्त हुई या करवाई गई, इसका खुलासा तो असलम भुट्टो साहब ने भी कुछ दिनों पहले कुछ व्लॉगर से बात करते हुए किया। वो ये कहते हैं कि अल्ताफ हुसैन साहब को उस चीज के लिए प्रवोक किया गया, उन्होंने खुद नहीं किया। अगर हम भी उस वीडियो को दोबारा से अगर गौर से देखें तो उन्हें यहां से मुस्तकिल फोन पे जवाब दिया जा रहा था। जवाब कौन लोग दे रहे थे ये मैं भी नहीं लेता नाम, और उन्होंने भी नहीं लिया, पर आपको भी पता है और मुझे भी पता है। उनसे ये पूछा गया कि इसका बेनिफिशियरी कौन है। आजकल वही लोग बेनिफिशियरी हैं जो एमक्यूएम पाकिस्तान चला रहे हैं। तो फिर हम ये बात मान लें कि अल्ताफ हुसैन को तरीके से साइडलाइन किया गया। बात कर लेते हैं बगावतों की। बगावतें तो बहुत सारे लोगों ने एमक्यूएम से की हैं, पर वो बागी भी आजकल बोल रहे हैं। इसमें से एक नाम है वासिफ जलील साहब का। अभी हालिया दिनों में फारूक सत्तार साहब ने जो बातें की उनकी सख्ती से तरदीद करते हुए वासिफ जलील साहब ने ट्विटर पर ट्वीट डाल दिया। और उसके बाद शाहिद पाशा ने भी कुछ यही काम किया कि मुझसे भी फारूक सत्तार साहब ने पार्टी में बड़े डिसीजन लेते हुए बानी को अलग करते हुए कोई भी सजेशन नहीं मांगी। क्या एमक्यूएम में कोई अलग तरीके की खिचड़ी पकी है 22 अगस्त के बाद? ऐसा ही लगता है कि हर इंसान ने पार्टी में खुद को बड़ा बनाने की कोशिश की है। वो कहते हैं ना, एक सरपरस्त अगर घर में ना रहे तो सारे खुद बड़े हो जाते हैं। एमक्यूएम की मिसाल भी कुछ इसी तरीके की कि वो सब खुद बड़े हो गए। कोशिश जरूर कर रहे हैं ये एक होने की, पर इसमें इनका बड़ापन एक दूसरे से मिलने से रोक रहा है। पर ये कितने दिन तक एक दूसरे से अलग रह सकते हैं ये आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि बल्दियाती इलेक्शन सर पे हैं और ये इलेक्शन जीतना बहुत जरूरी है। इसी एब्सोल्युटली नो के साथ इनके साबिक साथियों ने तो ये बता दिया कि बहुत सारे फैसले एमक्यूएम पाकिस्तान ने आज खुद ले लिए, और फारूक सत्तार साहब भी मकाफात अमल का ही हिस्सा बने। जिस तरह उन्होंने अपने कायद को साइडलाइन लगाया था, उसी तरह उनकी पार्टी ने उन्हें भी साइडलाइन लगा दिया। अब वो ये सोचें कि आज वो उसी पार्टी के लिए दोबारा लंदन की अदालत में अल्ताफ हुसैन के खिलाफ पेश हुए, क्या उन्होंने ठीक किया? ये तो उन्हीं को पता होगा। कुछ बात कर लेते हैं एमक्यूएम में होने वाली हलचलों की। साबिक मिनिस्टर पोर्ट एंड शिपिंग बाबर गौरी साहब जो है वो पाकिस्तान की अदालतों में अपनी केसेस को लड़ रहे हैं अमेरिका से बैठ के, और अभी हालिया दिनों में उन्होंने हाई कोर्ट के अंदर एक केस लगाया जिसकी के आगा ने जो है वो सुनवाई की, और के आगा ने उसमें काफ़ी बातें की हैं अपने नोटिस लेते हुए। और ख़ास तौर पे ये बाबर गौरी साहब की हिकमत अमली इसलिए कि वो आने के टाइम नहीं चाहते कि उनको FIA या फिर नैब या कोई और भी इदारा अरेस्ट करे। गुलाम नबी मेमन साहब का कहना है कि हमारे पास बाबर गौरी को लेकर कोई भी केस नहीं है, पर अदालत ने इस पर बरहमी का इजहार किया कि वो कहती है मुकम्मल रिपोर्ट प्रोवाइड की जाए। कुछ बात कर लेते हैं बल्दियाती निज़ाम की। अब ये जो बल्दियाती निज़ाम है ये जमहूरियत के तरीके से तो बहुत अच्छी चीज़ है, पर क्या ये जमहूरी तरीके से किया जा रहा है, इस पे मेरे अपने कुछ सवालात हैं। अब जमहूरियत में हर शख्स को शख्स चुनने का हक है, पर इस बल्दियाती निज़ाम में एक पैनल सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया गया है, जिसके ऊपर मैं बहुत दिन से सोच रहा हूँ कि आप लोगों से बात करूँ। आप लोग इस बारे में क्या कहते हैं ये मुझे फीडबैक में बताइएगा, पर मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेनर देना चाहता हूँ। अगर आप कराची के किसी हल्के या इलाके में रहते हैं तो सबसे पहले आपने अपने इलाके का चेयरमैन यानी अपना UC चेयरमैन चुनना है। उसके बाद आपने अपना चेयरमैन और वाइस चेयरमैन जो इलाके का होगा वो चुनना है। अब इसमें आपके पास अगर आपको एक वाइस चेयरमैन पसंद है और आपको चेयरमैन नहीं पसंद, तो फिर भी आपको एक ही ग्रुप को वोट देना पड़ेगा, चाहे उसमें आपको वाइस चेयरमैन पसंद हो या चेयरमैन पसंद ना हो।
اس میں آپ کی مرضی نہیں, آپ کو ایک پینل ووٹ ہی دینا پڑے گا یا تو آپ ووٹ ضائع کر دیں. تو یہ میری نظر میں شاید یہ بہت ہی غلط اسٹینڈرڈ ہے. اگر انسان چاہتا ہے کہ دوسری پارٹی کا وائس چیئرمین اچھا ہے تو وہ اس کو ووٹ دے دے. یہ کیا طریقہ ہوا کہ جبر ہے ہم پہ کہ ہم ایک ہی پارٹی کو ووٹ دیں, اسی کا چیئرمین اور اسی کا وائس چیئرمین اپنے علاقے کا جتائیں. یہ جمہوریت میں کہیں بھی نہیں ہوتا. ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہ حالیہ دنوں میں خود کی پاپولیرٹی کو ریگین کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اسی اسنا میں اس نے ایم کیو ایم کی وومن کنونشن کال کی, یعنی خواتین کا جلسہ. میں تاریخ میں ایک جلسے کو دیکھ چکا ہوں جو کہ الطاف حسین نے اپنے دور میں بلایا تھا اور باغ جناح میں کیا تھا, جو قائد اعظم کے مزار کے عقب میں ہے. اور اس پورے پنڈال کو نہ صرف بھرا تھا بلکہ روڈز اور قائد اعظم کے مزار تک رشی رش اور صرف خواتین کا سر ہی سر تھا. کیا ایم کیو ایم پاکستان اس دفعہ نشتر پارک ہی کو صحیح بھر پائے گی؟ کیا خواتین اس تعداد میں ایم کیو ایم کے جلسے میں شریک ہوں گی جس طرح وہ پہلے شریک ہوئی تھی؟ کہنے کو پہلے یہ دن ویکینڈز میں نہیں رکھا گیا تھا, پر یہ اس دفعہ ویکینڈز میں رکھا گیا ہے. تو کیا یہ ایم کیو ایم کو ریزلٹس دے سکے گا؟ اب یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. پر وسیم اختر صاحب بہت ہی پر امید ہے اس بات سے کہ ہمارا عورتوں کا کنونشن دنیا کو یہ بتا دے گا کہ ایم کیو ایم کی پاپولیرٹی کراچی میں ابھی تک ختم نہیں ہوئی. پر میں جناب وسیم اختر صاحب سے سوال کرنا چاہتا ہوں, وسیم اختر صاحب آپ نے چھوڑا کیا ہے جو ایم کیو ایم کی پاپولیرٹی رہے؟ آپ 3 سال اس شہر کے ناظم تھے, آپ نے نہ اس شہر میں صفائی کا کوئی نظام بنایا, نہ لوگوں کو پینے کا پانی دیا, نہ لوگوں کو تعلیم دی. بس آپ نے ایک کام کیا جو آپ ہم سے کہتے رہے, میرے پاس اختیارات نہیں ہیں, میرے پاس پیسے نہیں ہیں. میں آج آپ سے کراچی کا شہری ہونے کے ناطے ایک سوال پوچھتا ہوں, کیا آپ کے ماتحت افسران کو تنخواہ نہیں ملتی رہی؟ کیا آپ نے ایز اے ناظم اپنی تنخواہ کلیکٹ نہیں کی؟ کیا آپ اپنی ساری ٹی اے ڈی اے کے مزے نہیں لیتے رہے؟ اگر آپ میں ذرا بھی جرأت ہے تو سر میرے پلیٹ فارم پہ آ کے اس کا حساب دے دیجیے گا کہ کیا آپ نے یہ سب پیسے چھوڑ دیے تھے یا آپ نے وہ سب پیسے اور وہ وقت اپنی عیاشیوں اور مزے میں لٹایا ہے. پر یہ تابد نہیں رہتا, یہ بات آپ کو بھی پتا ہے اور مجھے بھی پتا ہے. سب اوج کو زوال ضرور آتا ہے. یہ الیکشنز بھی آپ کے لیے ایک ٹیسٹ کیس سے کم نہیں ہوگا, کیونکہ ایک طرف آپ نے اپنے روحانی والد کو اپنے آپ سے جدا کر رکھا ہے, دوسری طرف آپ کی اپنی خیر کوئی پاپولیرٹی نہیں ہے, تیسرا آپ کی کوئی پرفارمنس نہیں ہے, چوتھا کہ آپ کو لوگ پچھلے ضمنی انتخابات میں جس طرح اگنور کر رہے ہیں وہ آپ کس طرح گین کریں گے. آپ اس وقت جو کام کر رہے ہیں وہ صرف پیپلز پارٹی کے ساتھ اپنے تحفظات کو واضح کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ پرابلمز ہیں, ہمارے ساتھ کانسٹیٹوئنسیز کا پرابلم ہے, ہمارے ساتھ بلدیاتی نظام کا پرابلم ہے. آپ حتم امکان کوشش کر رہے ہیں کہ 16 جنوری کو الیکشنز نہ ہو اور بڑے آپٹیمسٹک بھی ہیں, پر مجھے نہیں لگتا کہ اس دفعہ آپ روک پائیں گے کیونکہ کورٹ نے ڈائریکشنز دے دی اور پیپلز پارٹی اس کے لیے مکمل تیار ہے. آپ اپنی بات کر رہے ہیں, شاید ابھی تک تو آپ لوگوں نے اپنے اندر ناظم اور نائب ناظم کا بھی فیصلہ نہیں کیا ہوگا. دوسری طرف پی ٹی آئی یہاں کراچی سے اپنے ناظم اور نائب ناظمین کے نام منگا رہی ہے. اس کا مطلب ہے پی ٹی آئی اپنے ہوم ورک کو کسی حد تک کمپلیٹ کر چکی ہے. ایم کیو ایم پاکستان میں تو ابھی تک اپنے پتے بھی نہیں کھولیں گے وہ کس طریقے سے اس الیکشنز کو کانٹیسٹ کرے گی. ہاں آپ کو مبارک ہو کہ آپ نے اس شہر کے ایڈمنسٹریٹر کے طور پہ سیف الرحمان صاحب کو لگوا لیا, پر میں ابھی تک اس کو آپ کی کامیابی سمجھوں یا ناکامی. آپ نے نام تو عبد الوسیم صاحب کا دیا تھا پر ایڈمنسٹریٹر پھر ایک بیوروکریٹ. کیوں اگر مرتضی وہاب صاحب سیاسی طور پہ کراچی کے ایڈمنسٹریٹر بن سکتے ہیں تو عبد الوسیم صاحب کیوں نہیں بن سکتے تھے؟ آپ نے کیوں نہیں فورس کیا, اور کیوں گورنر صاحب کے ہی اسپیشل سیکرٹری کو آپ نے اس چیز کے لیے نامزد کیا؟ کیوں؟ یہ سوال آپ سے میں نہیں کراچی کی عوام پوچھ رہی ہے اور آپ سے پوچھتی رہے گی. آپ کو اس کے جواب دینے پڑیں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. آپ سے ملوں گا اگلے پروگرام میں. جب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.